सहरी इफ्तारी देखोगे सजने लगी, हर तरफ रब की रहमत बरसने लगी, हर तरफ रब की रहमत बरसने लगी। इसके आने से रोशन समा हो गया, इसके आने से रोशन समा हो गया, सब घरों में उजाला तेरा हो गया, सब घरों में उजाला तेरा हो गया। तेरी आमद से दिल को, तेरी आमद से दिल को करार आ गया, आ गया, आ गया, आ गया, माहे रमजान फिर आ गया, आ गया, आ गया, आ गया, माहे रमजान फिर आ गया। मस्जिदों में भी रौनक आया हो गई। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोअज़्ज़िज़ दोस्तों, रमज़ान करीम की आमद है और रमज़ान करीम की अहमियत का अंदाज़ा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी से लगाया जा सकता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमज़ान करीम की जो तैयारियां थीं शाबान में ही शुरू कर दिया करते थे। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि हर चीज़ की ज़कात है, लेकिन जो जिस्म की ज़कात है वो रोज़ा है। और एक और भी रोज़ादार का जो रोज़ा अफ्तार करवाता है, अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि उस शख्स को भी उतना ही अजर व सवाब मिलता है जैसे कि किसी रोज़ादार ने रोज़ा रखा। तो जैसा कि एज फॉर ह्यूमैनिटी पिछले 3 साल से ये काम कर रहा है और इस दफ़ा हमारे पास ये चौथा रमज़ान करीम है जो हम यहाँ पर अपने बहन भाइयों की सपोर्ट के लिए खड़े हैं। मैं सिर्फ अपने नाज़रीन के साथ शेयर करना चाहता हूँ कि हमारे पास क्राउड कितना है और वो कौन से लोग हमारे पास आते हैं जो यहाँ पर टोकन लेते हैं और रमज़ान में जब हम इनको राशन प्रोवाइड करते हैं। मेरे पास ये बहनें मौजूद हैं, मेरी बहन ये टोकन दिखाइए, जो अभी ये ले चुके हैं। ये सिलेक्टेड फैमिलीज़ हैं। ये राशिदा बीबी, इसका ये मेरी बहन मसला क्या है आपका राशिदा? खामद क्या करते हैं? ये मजदूर है ना, बंदा जो रहता है अच्छा, तो इसमें से जितनी भी हमारी बहनें यहाँ पर मौजूद हैं, बाहर भी फैमिलीज मौजूद हैं, मैं अपने दोस्तों को ये दिखाना चाहता हूँ। हमारे पास पूरे साल ऑफिस के अंदर इन लोगों का रिकॉर्ड्स रखा जाता है। जितनी भी हमारी यहाँ बहनें मौजूद हैं, ये सिंगल मदर्स हैं या फिर किसी का जो हस्बैंड है वो डिसेबल होता है, हैंडीकैप होता है। तो मैं ज़रा बाहर भी आपको व्यू दिखाता हूँ कि कितने हमारे पास बहन भाई मौजूद हैं। आ गया। तो ये जितने भी हमारे पास ख़वातीन बैठी हैं, हमारे ये भाई लोग बैठे हैं, इसको देखें, ये हमारा भाई डिसेबल है, ये स्पेशल पर्सन है। आपका क्या मसला है भाई? फालिज का मरीज़ है। ये हमारा भाई किसी ऐसी डिजीज़ में है जिसको स्किन का मसला है, आंखों से नज़र भी नहीं आता। ये हमारा भाई, आपका क्या प्रॉब्लम है? हार्ट का मसला है, इन्होंने ये बेल्ट भी लगाया हुआ है और ये कोई इनको क्या हुआ, एंजियोग्राफी बाईपास हुआ है। और ये हमारा भाई एक टांग से माजूर है। आपका क्या मसला है? एक्सीडेंट हुआ, एक टांग का प्रॉब्लम है। आपको क्या हुआ? नीचे बैठते उठ नहीं सकते। ये हमारा भाई माजूर बैठा है, ये हमारा भाई माजूर बैठा है। ये हमारा भाई मेहनत मजदूरी करता है, मैंने इसको देखा है काम करते हुए, लेकिन एक टांग से माजूर है। ये बाबा जी बैठे हैं, ये भी माजूर हैं। ये जो इनके आईडी कार्ड हैं ये भी स्पेशल पर्सन वाले हैं। तो जैसे ये हमारा भाई, जितने भी ये सारे इस लाइन में बैठे हैं, इस लाइन में जितने भी खवातीन बैठी हैं छोटे छोटे बच्चों को लेके, उनमें से भी कोई ना कोई किसी न किसी डिजीज़ में मुब्तला है, हैंडीकैप है। हमारी ये जितनी बहनें बैठी हैं, इनको देख सकते हैं, ये सारी खवातीन ये किस लिए आती हैं? ये सिर्फ और सिर्फ एक उम्मीद लेके आते हैं हमारे ऑफिस से। जैसे हम पिछले 3 से 4 साल में जो हम लोगों की सपोर्ट कर रहे हैं, इनको पता है कि यहाँ से इनको कुछ ना कुछ, इनकी एक उम्मीद की किरण है जो यहाँ पे इनको लेके आती है कि यहाँ पर कुछ ना कुछ इनको मिलेगा। और हमारी भी पूरी कोशिश है, जो डिज़र्व करने वाले लोग हैं, जो हक रखते हैं इस चीज़ का, उन तक उनकी अमानतें इंशाअल्लाह इन तक पहुँचेंगी।
تو میں لاسٹ ایئر بھی الحمدللہ جو کچھ کام ہوا اللہ کی رضا کے لیے ہم نے پورے رمضان میں الحمدللہ 10 ملین کا راشن تقسیم کیا تھا، اور میرا انشاءاللہ ہمارا اس دفعہ بھی پلان ہے ہم مور دین 10 ملین انشاءاللہ کراس کریں گے، اور اپنے ایسے ہی بہن بھائی جو ہے جو حق رکھتے ہیں انشاءاللہ ان تک یہ چیزیں پہنچائی جائیں گی۔ تو میری بہنوں جتنی بھی آپ بیٹھی ہیں، ہم آپ سے ابھی ID کارڈ لیں گے، آپ کے مسائل جو ہم لکھ سکتے ہیں سن سکتے ہیں کریں گے۔ جس کا نصیب ہے یاد رکھیے گا، جس کا نصیب اس دفتر سے لکھا پڑا ہے، جس کو ملنا ہے وہ ضرور ملے گا۔ باقی میرے پاس میں جو ہے ہم پوری ایمانداری کے ساتھ جو اس کا حق رکھتے ہیں، کسی کی سفارش کی ضرورت نہیں ہے۔ میں کہتا ہوں بار بار، جو ہماری بہنیں سنگل مدر ہیں، جو اکیلی اپنی فیملی کو چلا رہی ہیں، سب سے پہلے ان کا حق ہے۔ جو ماں بھی ہے باپ بھی ہے، جن کے خاوند انتقال کر گئے، اللہ کو پیارے ہو چکے ہیں، جن کا خاوند معذور ہو چکا ہے، جن کو بہنوں کو کسی نے چھوڑ دیا ہے، آپ ہماری بہنیں ہیں، یاد رکھیے جو اس چیز کا حق رکھتے ہیں ان کو ملے گا۔ کسی کی سفارش کی ضرورت نہیں، کسی کو کہنے کی ضرورت نہیں کہ ہمیں ان سے ٹوکن چاہیے۔ اور یہ بھی یاد رکھیں پورا رمضان انشاءاللہ یہ راشن چلے گا، جو آپ کی ہیلپ ہوگی، جو آپ کا نصیب ہوگا، کہاں کہاں سے اللہ تعالیٰ کی ذات انتظام کرے گی۔ صرف ایک بات کہتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے گھر سے، اپنے خزانوں سے عطا کرے، آپ کو کبھی اس آفس کے چکر نہ لگانے پڑے، نہ کسی کے آگے ہاتھ پھیلانا پڑے۔ یہ ہماری ایک چھوٹی سی سپورٹ ہے جو ہم آپ لوگوں کے لیے کر رہے ہیں۔ یہ اس سے کتنے دن، 1 مہینہ زیادہ سے زیادہ سامان چلے گا، لہٰذا اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کریں، اسی سے مانگیں، وہی عطا کرے گا۔ یہ راشن اپنے فرینڈز ناظرین سے بھی شیئر کروں گا۔ ہمارا مقصد ان لوگوں کو بھکاری بنانا نہیں ہے، بار بار کہتا ہوں، ہمارے پورا سال یہ پروجیکٹ چلتے ہیں، لوگوں کو کاروبار ہم نے دیے ہیں، بے لوس ان کی خدمت کی ہے، ان کو کاروبار دیا تاکہ یہ لوگ خود اپنا کمائیں، اپنے بچوں کو کھلائیں۔ لوگوں کو کاروبار، ہر قسم کے کاروبار، دکانوں کی صورت میں، مویشیوں کی صورت میں، بکریوں کی صورت میں، سلائی مشینوں کی صورت میں، اور جس طرح جو ہم ہیلپ کر سکتے تھے ان کو امپاور کرنے کی کوشش کی ہے۔ ان کو اس طرح دوسرے جو پروجیکٹ ہے لوگوں کو گھر بنا کے دینے کی صورت میں، اور اس کے علاوہ راشن یہ ایک ہمارا پارٹ ٹائم ہم جو سپورٹ، میں جانتا ہوں غربت ہے اور پاکستان کے اندر بہت غربت ہے اور مہنگائی ہے، تو وہ لوگ جو خاص طور پہ سنگل مدرز ہیں، جو اکیلی مائیں ہیں، رمضان میں ایک امید پیدا ہوتی ہے ان کی کہ ہم ان کی سپورٹ کرتے چلو یہ رمضان کے اندر روزے آسانی کے ساتھ رکھ سکتے ہیں۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ میری ماں آپ کو بھی جزائے خیر عطا فرمائے، میرے وہ بہن بھائی بھی جو ہماری سپورٹ میں کھڑے ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان فیملیز کو بھی اللہ تبارک و تعالیٰ جزائے خیر عطا فرمائے۔ یاد رکھیے جو رمضان کے اندر، میں آپ سب سے یہ کہوں گا کہ رمضان کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نیکیوں کے درجات بھی بلند کر دیتے ہیں، تو میں صرف یہ کہنا چاہتا ہوں کہ رمضان کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نیکیوں کے بھی درجات بلند کر دیتے ہیں۔ ایک نیکی 70 گنا چلی جاتی ہے، نوافل کے جو ثواب ہے وہ سنتوں کے برابر ہو جاتے ہیں اور سنتیں فرضوں کے برابر ہو جاتی ہیں۔ لہٰذا اللہ تبارک و تعالیٰ سے مانگیں، اسی کے سامنے مصلی بچھائیں، جس کا جو نصیب لکھا ہوا ہے بے ترتیبی کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا جو بہنیں یہاں سے لے چکی ہیں پچھلے سال، اس سے پہلے ہم جب یہاں سے جاتے ہیں ہاتھ خالی لے کے جاتے ہیں، جب آتے ہیں بھر کے سامان یہاں پر ہوتا ہے، آپ لوگ لے کے جاتے ہیں، آپ کے نصیب میں ہوتا ہے۔ لہٰذا جس کو جو ملنا ہے اس میں میری صرف کوشش ہوگی، میں کسی کو نہیں جانتا، جو میرے پاس آپ کے قوائف ہیں اس کے مطابق ہم کام کرتے ہیں۔ یہ نہیں کہ میرا یہ دوست بیٹھا ہے، یہ میں اس کو جانتا ہوں پہچانتا ہوں اس لحاظ سے دیں گے۔ اگر کوئی ایسی بات ہے تو آپ ہمیں ثابت کریں، ہمارے عملے کی وجہ سے، ہماری وجہ سے کوئی اونچی بات ہو جائے اس کے لیے معذرت چاہتے ہیں۔ جس طرح کا آپ لوگوں کا رش ہے، بعض دفعہ ہمیں سختی سے بات کرنی پڑتی ہے، اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہمیں آپ لوگوں کے ساتھ کوئی کسی قسم کی دشمنی ہے یا کوئی مسئلہ ہے، لہٰذا اس چیز کو برداشت کیجئے گا، ہمیں سکون سے کام کرنے دیں۔ میں یقین سے کہتا ہوں یہ تھوڑے سے لوگ ہیں، ہمارے پاس راشن زیادہ ہے، یہ تھوڑے سے بندے بیٹھے ہیں، یہ نہیں کہ پچھلے سال ہم نے تقریباً 2500 خاندان تک راشن پہنچا ہے۔ تو فرینڈز انشاءاللہ یہ جو ہمارا سلسلہ ہے یہ جسٹ آپ کو دکھانا تھا کہ ہمارے پاس وہ لوگ جو اس کا حق رکھتے ہیں، مجبوریاں ہیں جو ان کو لے کے آتی ہیں۔ یقین کریں پچھلے دنوں ہم نے راشن دیا تھا، ایک بھائی صاحب یہاں پر آئے بیٹھے تھے ہمارے آفس میں راشن لینے کے لیے، ظاہر ہے ان کی مجبوری تھی، ان کے والدہ کا انتقال ہو گیا، ان کے گھر کے اندر میت پڑی تھی اور وہ شخص صرف ایک فلاور بیگ کے لیے یہاں پر بیٹھا تھا۔
मजबूरी थी जिसकी वजह से वो शख्स यहाँ पर बैठा। एक और बहन को मैंने देखा जिसे अपेंडिक्स का दर्द शुरू हुआ, तकलीफ में थी, लेकिन वो भी सिर्फ एक फ्लावर बैग के लिए, एक आटे के थैले के लिए यहाँ पर बैठी थी। मजबूरियाँ हैं, मजबूरियों की वजह से लोग यहाँ पर आते हैं। मैंने बहुत सारी खवातीन को ऐसे देखा, आप सबके सामने केसेस आते हैं, बच्चों के साथ माएँ खुदकुशी कर लेती हैं, अपने बच्चों को अपने हाथों से जहर दे देती हैं। उसकी वजह क्या है? गुर्बत, परेशानी है, इसके अलावा और कुछ भी नहीं है। इतने डिप्रेशन में चले जाना, इंसान अपनी ज़िंदगी का जब खात्मा करता है, आप सोच सकते हैं कि उसकी वजह, जब एक इंसान भूख से नडाल हो, अपने मसाइल से लड़ रहा है, और ख़ास तौर पे वो माएँ जिनका कोई नहीं होता। मैं बार बार ये बात करता हूँ सिंगल मदर्स की, हम डे 1 से उनके साथ खड़े हैं। क्यों खड़े हैं? वो सिर्फ और सिर्फ इस वजह से परेशान होती है कि बहन भाई भी सपोर्ट नहीं कर सकते। अपने सगे बहन भाई, माँ बाप, गुर्बत है, वो खुद अपनी फैमिली को चला रहे होते हैं, तो अपनी बहनों को जिनके 4-4, 5-5, 6-6 बच्चे होती हैं, जो विडो होके बैठी होती हैं, उनको सपोर्ट नहीं कर सकते। और सबसे मेन बात मैं अपने उन देखने वालों को बोलूँगा कि जो हमारी बहनें बेवा हो जाती हैं, जो हमारी बहनें डिवोर्स हो जाती हैं, विडो हो जाती हैं, इनका हक नहीं मिलता। जो ससुराल वाले होते हैं वो इनका हक मार देते हैं। इनका खामन जब चला जाता है, इनके बच्चों का हक मारा जाता है। ये वापसी अपने बूढ़े वालिदैन के पास आके घर में बैठी होती हैं। तो लिहाजा मैसेज है उन लोगों के लिए कि अल्लाह की ज़ात से डरें, उन यतीमों का जो हक है उनके मुहाफिज बने, उनकी इज्जत की रखवाली करें, उन बच्चों के मुहाफिज बने, उनके माल के मुहाफिज बने, उनको सपोर्ट करें। अल्लाह तबारक व तआला आप सबका हामी व नासिर हो, और अल्लाह तबारक व तआला हमारी उन बहनों के, इन भाइयों के मुश्किलात को दूर फरमाए और अपने गैब के ख़जानों से नाजिल फरमाए। मैं आप सबसे इजाज़त चाहूँगा। अस्सलाम वालेकुम। रमज़ान रमज़ान रमज़ान।